Hi, this is Kanan Chaudhary, astronumerologist. एस्ट्रोलॉजी और न्यूमरोलॉजी कैलकुलेशन के साथ पाकिस्तान के हालात और स्पेशली पाकिस्तान के फ्यूचर के बारे में प्रिडिक्शन आपके साथ शेयर करने जा रहा हूं। और इससे भी ज़्यादा हम डिस्कस करेंगे पाकिस्तान के जस्टिस सिस्टम को। 26 अक्टूबर 2024 को जब नए चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान याहिया अफरीदी साहब ने हल्फ लिया था, उसके बाद मैंने एक वीडियो आपके साथ शेयर की थी जिसमें मैंने आपको 4 और 8 के अदाद की वो लॉजिक बताई थी जिसकी वजह से पाकिस्तान में ह्यूमन राइट्स जो हैं वो वायोलेट होते आ रहे हैं। और साथ ही मैंने आपको ये पेशगोई भी की थी कि जिस तरह जस्टिस काजी फाइज ईसा साहब ने हल्फ लिया था और उनके नंबर्स भी 8 पे ऐड होके आ रहे थे और उन्होंने भी 8 की डेटों को हल्फ लिया था 17 सितंबर को, जो कि ऐड होके 8 पे आ रही थी। मैंने आपको यही पेशगोई की थी कि ये जो नए चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान आ रहे हैं, जस्टिस सिस्टम वैसे ही कंटिन्यू करेगा जैसे काजी फाइज ईसा साहब के दौर से चलता हुआ आ रहा है। और ये पेशगोई करने से पहले मैंने आपको लॉजिक बताई थी नंबर 8 की कि काजी फाइज ईसा साहब ने 17 सितंबर को हल्फ लिया था, जिसको 7 और 1 को जमा करने से 8 बन रहा था अदद। और अभी जो याहिया अफरीदी साहब हैं, इन्होंने 26वीं तरमीम के पास होने के बाद 6 और 2 को जमा करने से 8 का अदद बन रहा है, उसके बाद हल्फ लिया है और इन्होंने भी 26 अक्टूबर को हल्फ लिया है, तो यहाँ पर भी 8 का अदद 2 बार आ गया। तो ये लॉजिक मैंने उस दिन भी आपको समझाई थी कि इन्होंने भी सेम नंबर्स को हल्फ लिया है तो जस्टिस सिस्टम वैसे ही कंटिन्यू करेगा। बहुत सारे लोगों ने कमेंट्स में अपना नॉलेज झाड़ने की कोशिश की और बड़े क्लेवर बनते हुए ये उम्मीदें लगाई हुई थी कि अब जस्टिस सिस्टम में भूचाल आ जाएगा और एकदम से रिलीफ मिल जाएगा सबको और सब कुछ ठीक हो जाएगा। बहुत सारे तज्जिया निगारों ने और सहाफ़ियों ने भी ये प्रेडिक्ट किया था कि नए जो चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान है वो इमरान खान साहब के लिए ये कर देंगे, उनको रिहाई मिल जाएगी या ये हो जाएगा या इस तरह चेंजेस आएंगी। आज अगर आप देखें तो अभी चौथा दिन है उनको हल्फ लिए हुए या तीसरा दिन है आज, तो अभी सबके गुब्बारे से हवा निकल चुकी है। सॉरी, आज 8वां दिन है बेसिकली उनको हल्फ लिए हुए, या एक वीक कह लें हुआ है उनको हल्फ लिए हुए। तो आज तमाम तजिया निगार, एनालिस्ट और सहाफ़ी वगैरह जर्नलिस्ट ये प्रेडिक्ट कर रहे हैं कि चीज़ें अब हुकूमत की फेवर में जा चुकी हैं और तमाम चीज़ें, बल्कि बहुत सारे सहाफ़ियों का तो ये भी कहना है कि पाकिस्तान में जस्टिस सिस्टम जो है वो कंप्रोमाइज़ हो गया है इस 26वीं आईनी तरमीम के पास होने के बाद। अब वो ये बात कर रहे हैं, जबकि जब याहिया अफरीदी साहब ने हल्फ लिया था तो वो ये कह रहे थे कि याहिया अफरीदी साहब नया बेंच बनाएंगे और उसमें बहुत हुकूमत को प्रॉब्लम्स का सामना करना पड़ेगा। तो एस्ट्रोलॉजी और स्पेशली न्यूमरोलॉजी कैलकुलेशन से मैंने आपको ये प्रेडिक्शन लॉजिक के साथ दी थी कि 8 का वही अदद कंटिन्यू करता हुआ नजर आ रहा है इस हल्फ के अंदर भी, जो काजी फाइज ईसा साहब के हल्फ के दौरान जिस नंबर ने रूल किया था 8 नंबर ने, तो मैंने आपको बताया था कि चीजें वैसे ही कंटिन्यू करती हुई नजर आ रही हैं। अब नेक्स्ट प्रेडिक्शन मैंने आपको पिछली वीडियो में भी शेयर की थी, इसमें भी कर रहा हूँ कि रिलीफ का टाइम कौन सा है। जस्टिस सिस्टम के हवाले से रिलीफ का टाइम सिर्फ यही रहेगा कि जिसमें 8 का अदद यानी 2024 का साल इख्तिताम पजीर होगा और 2025 के साल का आगाज होगा, जिसको 2 जमा 0 जमा 2 जमा 5 को ऐड करने से 9 का आदत बन के आएगा। तो उसमें काइंड ऑफ रिलीफ मिलता हुआ जस्टिस सिस्टम में पाकिस्तान के नजर आएगा और उसमें ह्यूमन राइट्स की बात बेहतर तरीके से हो सकेगी। बट द थिंग इज कि ये आटे में नमक के बराबर रिलीफ ही होगा। अब हम आते हैं पाकिस्तान के फ्यूचर की प्रेडिक्शन की तरफ। तो मैंने आपको एक चीज बताई थी कि इकॉनमी में थोड़ी सी बेहतरी आएगी, वो भी मैंने आपको बताया था कि बिल्कुल थोड़ी सी लिटिल सी बेहतरी होगी इकॉनमी के अंदर जो हम फील करेंगे, और हमने देखा थोड़ी सी इकॉनमी में बेहतरी आई भी। इकॉनमी की अगर मैं बात करूं तो आने वाले दिनों में इकॉनमी थोड़ी सी और बेहतर हो सकती है, बट ये बहुत बड़ा रिलीफ नहीं होगा, इसको बहुत बड़े रिलीफ के तौर पे आप एक्सपेक्ट मत करें यहाँ से। अब बात करते हैं जी, मैंने आपके साथ एक प्रेडिक्शन शेयर की थी कि पाकिस्तान में इनकलाब आएगा, और ये वाली प्रेडिक्शन को लेके बहुत सारे लोगों ने नीचे कमेंट्स किए हैं कि इनकलाब का आगाज कब होगा। तो मैं दोबारा से आपको वो प्रेडिक्शन समझा देता हूँ, रिपीट कर देता हूँ अपने प्रेडिक्शन को और एनालिसिस को भी। मैंने आपको बताया था कि 14 अगस्त 2024 के बाद पाकिस्तान अपने इनकलाब के टाइम में एंटर हो जाएगा।
پاکستان 14 اگست 2024 کے بعد سے اپنے انقلاب کے ٹائم میں انٹر ہو چکا ہے اکارڈنگ ٹو مائی کیلکولیشنز اینڈ پریڈکشنز. ناؤ دا تھنگ از کہ پیپل سوچ رہے ہیں کہ جی ابھی انقلاب آ جائے گا، رات کو آ جائے گا. ایسا نہیں ہوتا. انقلاب آنے میں ہمیشہ ٹائم لگتا ہوتا ہے. اب آپ دیکھیں سینیریو کو، اگر دیکھیں تو سینیریو بالکل وہی بن رہا ہے جو انقلاب کے لیے سینیریو ہوتا ہے کسی بھی کنٹری کے اندر. کسی بھی کنٹری کی اگر آپ تاریخ پڑھ کے دیکھیں تو انقلاب سب سے آخری آپشن ہوتا ہے، نہ کہ سب سے پہلا آپشن. دیکھیں ابھی آپ نے دیکھا کہ اگست کے بعد عمران خان صاحب کا بھی بیان آیا کہ اب انقلاب ہی حل ہے، پی ٹی آئی کا بیان بھی آیا، اور سلمان اکرم راجہ صاحب اس وقت کہہ رہے تھے کہ ہم عدالتوں کے ساتھ کیسز لڑیں گے، آگے تک چیزوں کو لے کے چلیں گے، انصاف لے کر رہیں گے، ہم عدالتوں کا دروازہ کھٹکھٹاتے رہیں گے اور ہمیں انصاف ملے گا. اب 26ویں آئینی ترمیم کے پاس ہونے کے بعد اور اس کے علاوہ بھی کل جو نیا بینچ بنا ہے اس کے بعد چیزیں دیکھنے کے بعد سلمان اکرم راجہ صاحب کا بھی بیان یہی تھا جو میں پڑھ رہا تھا. وہ بھی اب یہی کہہ رہے ہیں کہ اب انصاف کی امید میں نہیں رکھوں گا. ان کا یہ کہنا ہے کہ اب انقلاب ہی واحد حل ہے. تو آپ یہ دیکھیں کہ اکارڈنگ ٹو مائی پریڈکشن چیزیں چل رہی ہیں اور تمام چیزیں آ کے سٹک ایک ہی جگہ پہ ہو رہی ہے. اب تمام لوگوں کا فوکس صرف اور صرف انقلاب بنتا ہوا نظر آ رہا ہے. تو یہاں سے چیزیں جو ہیں وہ لائن اپ ہونا شروع ہوگی، یہاں سے انرجیز اکٹھی ہوں گی لوگوں کی، سیاسی ورکروں کی. وکلا بھی یہاں پہ دیکھیں یہ بات کر رہے ہیں کہ اب انقلاب واحد حل بنتا ہوا نظر آ رہا ہے. سو میں بیک کروں گا اپنی پریڈکشن کو کہ پاکستان میں انقلاب کے ٹائم کا آغاز 14 اگست 2024 کے بعد سے ہو چکا ہے. لوگوں کو موبلائز ہونے میں، سیاسی پارٹیوں کو آگے آنے میں ٹائم لگے گا، اور یہ ٹائم بہت لگ سکتا ہے. اس میں 2-3 مہینے بھی لگ سکتے ہیں، ہو سکتا ہے جلد شروع ہو جائے. بٹ دا تھنگ از کہ چیزیں اب اسی طرف جائیں گی، دوسرے آپشنز منیمائز ہوتے جائیں گے اگر کوئی بچے بھی ہیں تو. ویسے میری انفارمیشن یا خبروں کے مطابق تو ابھی کوئی آپشن نہیں بچا. وکلا بھی ایون یہ بات کر رہے ہیں انقلاب کو لے کے. میری پریڈکشن یہ تھی کہ یا تو پاکستان میں پراپر انقلاب آئے گا، اللہ نہ کرے وہ خونی ہو سکتا ہے، یا پھر میں نے یہ کہا تھا کہ انقلابی لیول کی ریولوشنز آئیں گی پاکستان کے اندر. تو دونوں میں سے کوئی بھی چیز ہو سکتی ہے. بٹ مین سٹریم جو مجھے مین چیز لگ رہی ہے وہ یہ ہے کہ پاکستان میں ریولوشن یعنی انقلاب بھی انشاءاللہ آتا ہوا ہم دیکھیں گے، اور انقلابی طور پہ چیزیں جو ہیں وہ چینج ہوں گی پاکستان میں. یہ انقلاب کا پروسیس اتنا چھوٹا، آسان اور مختصر نہیں ہوگا. آپ پاکستان کے لیے دعا کریں، اللہ تعالیٰ پاکستان کے حالت پہ رحم کرے اور ایز اے کنٹری ہم بہت ساری ترقی کریں. بٹ دا تھنگ از کہ اکارڈنگ ٹو مائی کیلکولیشن اینڈ پریڈکشن جو میں نے کی ہے اس کے مطابق پاکستان از گوئنگ ٹوورڈز ریولوشن. تو ریولوشن پاکستان میں انشاءاللہ آئے گا، یا ریولوشنری چینجز آئیں گی انشاءاللہ. بٹ پاکستان میں نے جو اپنی پریڈکشن کی تھی انقلاب کے حوالے سے، میں اس پریڈکشن کو ابھی بھی بیک کروں گا، اور انشاءاللہ مجھے امید ہے کہ پاکستان میں ریولوشن ضرور آئے گا. بس دعا یہ ہے کہ یہ انقلاب خونی نہ ہو. اب بہت سارے لوگ کمنٹس میں نیچے لکھ دیتے ہیں انقلاب ہو اور خونی نہ ہو، یہ کیسے ہو سکتا ہے. میں تو دعا کر سکتا ہوں، آپ بھی پاکستان کے لیے دعا کریں. انشاءاللہ تعالیٰ امید کرتے ہیں کہ یہ ملک جلد ترقی کی راہ پہ گامزن ہوگا. بٹ اس سے پہلے مجھے اکارڈنگ ٹو مائی کیلکولیشنز ریولوشن یعنی انقلاب آتا ہوا نظر آ رہا ہے. اگر آپ اسٹرالوجی اور نیمرولوجی کیلکولیشن کے ساتھ پاکستان کے بارے میں یا کسی اور ٹاپک پہ میری پریڈکشنز جاننا چاہتے ہیں تو مجھے کمنٹس میں ضرور بتائیے گا. دعاؤں میں یاد رکھیے گا. ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو کے ساتھ. ٹیک کیئر، گڈ بائے، اللہ حافظ.